यीशु मसीह में भरपूर ज़िंदगी के साथ आपका दोस्त सलीब एक बार फिर हाजिर है। हमें उम्मीद है कि आपने हमारे पिछले प्रोग्रामों को देखा होगा और उससे आपको बड़ी बरकत मिली होगी। हमें बड़ी खुशी कि खुदा पाक ने हमें ये मौका दिया कि हम आपके लिए एक और प्रोग्राम दुआ के बारे में पेश कर सकें। हम हमारे नाज़रीन के बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हैं कि बहुत से ने हमें ख़त भेजे, ईमेल्स भेजी और टेलीफोन्स भी किए। हम आपके बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हैं कि आप हमारे लिए दुआ भी कर रहे हैं और ये प्रोग्राम की कॉपीज़ भी बना रहे हैं वीडियो पे, सीडी पे, डीवीडीज़ पे, और आप अपने दोस्तों को और फैमिली मेम्बर्स को आप इसकी कॉपीज़ दे रहे हैं। ये सुनकर हमें बड़ी खुशी होती है। दोस्तों, आज भी मुझे बड़ी खुशी है कि मेरे भाई, मेरे दोस्त ब्रदर सुभाष यहाँ मेरे साथ है और मैं आपको बड़ी दावत देता हूँ। ब्रदर भाई सलीब, बहुत बहुत शुक्रिया। खुदावन का शुक्रिया करते हैं कि खुदावन ने ऐसा मौका दिया कि हम मिल के खुदावन की खिदमत कर रहे हैं। ये बड़ी खुशी की बात है मेरे लिए ब्रदर, क्योंकि हम एक दूसरे को बरसों से जानते हैं, पहचानते हैं, और आज खुदा पाक ने मौका दिया कि हम खुदा की ये खिदमत कर सकें साथ मिलकर। जी, खुदा के नाम को जला लो। दोस्तों, आए हम ये प्रोग्राम जो है दुआ के साथ शुरू करते हैं। खुदा पाक यीशु मसीह के कादर नाम में हम तेरी हजूरी में आते हैं। ए बाप, आज का दिन, आज का प्रोग्राम वो तेरे रूह पाक के ज़रिए से हमारी ज़िंदगी को छू ले। तेरा कलाम जो ज़िंदा कलाम है, जो सच्चा कलाम है, जो ज़िंदगी देने वाला कलाम है, आज हमारे लिए और हमारे देखने वालों के लिए एक उनकी ज़िंदगी में मौजज़ा कर ले। खुदा बाप, हमारे हर एक देखने वाले, सुनने वालों के लिए तो आज उनकी ज़िंदगी को बरकत दे। यीशु मसीह के नाम में आमीन, आमीन, आमीन। हालेलुया। आज के इस प्रोग्राम को हम एक गीत से शुरू करते हैं, क्योंकि हम सबको ज़रूरत है कि हम अपने मसीहा की, अपने खुदावंद यीशु मसीह की आवाज़ को सुने। उसके कलाम में लिखा है कि उसकी भेड़ें उसकी आवाज़ को पहचानती हैं। तो एक गीत गाते हैं। तेरी शीरीं आवाज़ मैं सुनता हूँ खुदा, बुलाती पास उस चश्मे के, सलीब से जो आता हूँ मसीह, आता तेरे पास, धो के साफ कर चश्मे से जो बहता क्रूस से खास। अपनी कमजोरियां लिए हुए, अपनी लाचारियां लिए हुए, अपनी बीमारियां लिए हुए, अपनी हर तरह की परेशानियां लिए हुए हम अपने मसीहा से कहें, आता कमजोर लाचार, देख मेरी हालत को, नजासत से कर पाक और साफ, के भी दाग ना
صاف کر چشمے سے جو بہتا کروس سے وہ چشمہ جو کلوری سے بہتا ہے، اس کے پاک لہو کا چشمہ، وہ آج بھی ہمارے گناہوں کو دھوتا ہے، آج بھی ہمیں ہماری بیماریوں سے شفا دیتا ہے۔ بھائی سلیب، ہم نے پچھلے پروگرام میں حنا کے بارے میں تھوڑا سا ذکر کیا تھا، اور جب حنا کی جو وہ دعا تھی، جب ہم اس کو شیئر کر رہے تھے، تو آپ اس نے منت مانی اور کہا، جب یہ بات آپ سن رہے تھے تو آپ نے اپنے ناظرین سے یہ ایک وعدہ کیا تھا کہ میں اپنی ٹیسٹمنی جو ہے، وہ اپنی گواہی جو ہے، وہ اگلے پروگرام میں شیئر کروں گا۔ بہت بہت شکریہ برادر سبھاش، آپ نے یاد دلایا۔ یہ گواہی جو ہے، یہ اصل میں میری ماں نے میرے پیدا ہونے سے پہلے میرا بڑا بھائی تھا، اس کے بعد میری ماں کو 3 بچے کی مس کیریج ہو گئی، اور اس کے بعد ایسا کوئی پاسبل نہیں تھا، امید نہیں تھی کہ وہ کبھی اور بچے ہو سکیں گے اس کو۔ تو اس وقت میری ماں نے منت مانی اور کہا کہ خدا سے کہ اگر خدا پاک اگر تو مجھے بیٹا دے گا، تو مجھے اولاد دے گا، تو میں اس کو بالکل حنا کی طرح، اور اگر تو مجھے اولاد دے گا تو میں اس کو تیری حضوری میں، تیری سیوا میں، تیری خدمت میں اس کو سونپ دوں گی۔ مگر میری ماں کی پریگننسی جب 6 مہینے کی ہوئی، اس وقت میری ماں تیسری منزل پہ تھی، ایک گھر میں ادھر میٹنگ ہو رہی تھی، اور وہ پوری کی پوری منزل گر گئی، اور میری ماں کو ہاسپٹل لے گئے۔ اس وقت ڈاکٹر نے کہا کہ اگر تیری جان بچانے کے لیے ہمیں بچے کو ابورشن سے نکالنا پڑے گا، اگر ہم بچے کو نہیں نکالیں گے تو تیری جان خطرے میں ہے۔ تو میری ماں نے کہا کہ نہیں، میں بچے کو نہیں مرنے دوں گی، بھلے میری جان کو خطرہ ہو۔ تو اس کے بعد وقت گزرا اور 9 مہینے ہوئے تو میں پیدا ہوا۔ جب میں پیدا ہوا میں بالکل ٹھیک تھا، مگر ادھر جو ہے نا برادر سبھاش، میں دیکھتا ہوں خدا کے کلام میں سے کہ خدا کا ہاتھ ہر ایک انسان کے اوپر ہوتا ہے، مگر خاص کر کے جو خدا کی روح، جو خدا سے چنا ہوا جو شخص ہوتا ہے، اس وقت جو ہے شیطان کو بھی پتا ہے کہ یہ کوئی خاص ہے، تو اس کے لیے شیطان اس کو ختم کرنا چاہتا ہے۔ بالکل۔ تو آپ کی زندگی کے لیے اور میری زندگی کے لیے خدا پاک نے خاص کر کے چنا، کیونکہ خدا کا آج ہم جو کر رہے ہیں وہ عبرانیوں کی کتاب میں لکھا ہے، یرمیا میں لکھا ہے، پہلے باب اور اس کی 4 آیت سے لے کر، کہ خدا نے ہم کو جانا تھا، ہمیں پہچانا تھا جب ہم اپنے ماں کے پیٹ میں تھے۔ جرمیہ چیپٹر 1 ورس 4 سے لکھا ہے کہ وہ ہمیں پیدا ہونے سے پہلے ہمیں چنا تھا کہ ہم اس کی گواہی دے سکے دنیا کو۔ اس کی انوائنٹنگ ہمارے پر ہے، اس کا مسا ہمارے ساتھ، تو خدا ہمیں جانتا تھا۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ حقیقت جب ہم خدا کو پکارتے ہیں تو خدا ہماری سنتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ بس یہی چھوٹی سی گواہی دینی تھی۔ بہت اچھی گواہی ہے یہ، جو ہمارا آج کا سبجیکٹ جو ہے، جو پچھلے پروگرام میں بھی ہم نے یہی کیا تھا کہ عہد کی دعا جو ہے، عہد کی دعا کی طاقت جو ہے، اس کو ہم آپ کی گواہی میں اس کی جھلک دیکھتے ہیں۔ عہد کی دعا میں جو حنا نے عہد کیا تھا، جو یعقوب نے عہد کیا تھا، وہ ہم اب آپ کی ماما، آپ کی امی کی اس جو عہد انہوں نے خدا کے ساتھ کیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کوئی ایک خاص چنے ہوئے لوگ نہیں تھے۔
خداوند کی نظر میں ہر ایک شخص جو ہے وہ بہت ہی خاص ہے. آمین. جب ہم اس کو اپنے دل جان سے خداوند کو پوچھا کہ ہمیں سب سے بڑا حکم کیا ہے، شاگردوں کو پوچھا، جی شاگردوں نے پوچھا کہ سب سے بڑا حکم کیا ہے، تو خداوند نے جواب دیا کہ سب سے بڑا حکم یہ ہے کہ اپنے خداوند خدا سے اپنے پورے دل، پوری عقل اور پوری طاقت سے محبت کر. محبت کا. محبت جو ہے وہ عہد کا دوسرا نام ہے. اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ عہد کی دعا کی طاقت کیا ہے. عہد کی دعا کی طاقت نے آپ کو اس دنیا میں آپ کو اس دنیا میں لے آئی. جی عہد کی دعا کی طاقت جو تھی وہ سیمول کو دنیا میں لے کے آئی. عہد کی دعا کی طاقت جو تھی وہ یعقوب کو، جو تقریباً کافی دیر تک اپنے باپ سے دور رہا، لیکن عہد کی دعا جو تھی خداوند نے اس کے ساتھ کہا تھا کہ میں تجھے ہر چیز مہیا کروں گا، میں تیرے ساتھ ساتھ رہوں گا. اس نے کہا کہ خداوند اگر تو مجھے میرے سفر میں میرے ساتھ رہے، مجھے روٹی کھانے کو دے، مجھے کپڑا پہننے کو دے، میرے باپ کے گھر میں مجھے واپس لے کے آئے. اس نے ایک عہد باندھا، اور عہد کی دعا کی طاقت یہ ہے کہ خداوند اپنے کلام کو، جیسے ہم نے پچھلے پروگراموں میں شیئر کیا، کہ اپنے کلام کو اپنے ہر ایک نام سے زیادہ عظمت دیتا ہے. جب ہم عہد باندھ لیتے ہیں اس سے تو وہ بھولتا نہیں ہے. یہ بہت پیاری بات ہے برادر، کیونکہ جیسے آپ نے کہا کہ عہد کا ویسے جو عہد کا جو فاؤنڈیشن جو ہے وہ محبت پہ ہے. جی جیسے کہ خدا پاک نے جب شاگردوں کو کہا کہ سب سے پہلے خدا سے محبت، اپنے دل سے، اپنی پوری عقل سے، پوری طاقت سے جی محبت. جی. اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو ایک پوائنٹ ہم نے ایک جی. شیئر کیا تھا کہ عہد کی دعا خود غرض دعا نہیں ہوتی ہے، کوئی سیلف موٹیو نہیں ہوتا اس میں. دوسری ایک بات ہم دیکھیں گے آج اس کو جب ہم شروع کرتے ہیں، تو دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ عہد کی دعا جو ہے اس سے ایک ایسا سیڈ، ایک ایسا بیج پیدا ہوتا ہے جو بہت سے لوگوں کے لیے برکت کا باعث بن جاتا ہے. جی قوموں کے لیے برکت کا باعث بن جاتا ہے. قوموں کے لیے برکت کا باعث بن جاتا ہے. خداوند نے عہد کیا تھا ابراہیم سے کہا کہ میں تیری نسل بڑھاؤں گا، جی تیرے بچوں کے بچے جو ہیں ان پر تیری برکت میں ڈالوں گا. اس کے وسیلے سے آج ساری دنیا جو ہے وہ دیکھیں آپ کتنی بڑی دنیا ہے. ٹھیک ہے. سیمول کو جو منت کس نے مانی تھی؟ منت اس کی ماں نے مانی، حنا نے مانی. لیکن منت ماننے کے بعد ہوا کیا؟ جو اس کی عہد کی دعا تھی اس سے ایک ایسا بیج پیدا ہوا جو سیمول تھا. سیمول جو تھا وہ پوری قوم کے لیے ایک برکت کا باعث بن گیا. آپ کی زندگی میں دیکھیں، آپ کی زندگی میں دیکھ لیں کہ آپ کی ماما نے، آپ کی امی نے خدا کے ساتھ ایک عہد کیا کہ یہ جو بچہ میرا پیدا ہوگا اس کو میں تیرے نام کے لیے تیری نظر کر دوں گی. تو ہوا ایسا ہی ہے. آپ دیکھیں، آپ خدا کا کام کر رہے ہیں، خدا کی خدمت کر رہے ہیں، تو کیا ہو رہا ہے کہ آپ کی امی نے جو عہد باندھا تھا وہ ایک ایسا بیج تھا جو بیج اب پوری قوم کے لیے، پوری دنیا کے لوگوں کے لیے ایک برکت کا باعث بن رہا ہے. آپ کے وسیلے سے لوگ، ہزاروں، سینکڑوں، لاکھوں لوگ کیا کرتے ہیں؟ خداوند کے کلام کو سن رہے ہیں. یہ عہد کی دعا کا اثر ہے. جی. دوسری بات جو ہم نے کی ہے وہ یہ ہے کہ عہد کی دعا سے ایک ایسا بیج پیدا ہوتا ہے جو قوموں کے لیے برکت کا باعث بنتا ہے. آمین. برادر، میں آپ سے سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ عہد کی جب ہم دعا کرتے ہیں تو اس کی پورتی کمپلیشن کب ہوتی ہے؟ کمپلیشن کا جو دیکھیں، عہد جو ہے وہ ہم منت والا چکر جو ہے وہ ہم مانتے ہیں دل میں، اور جب زبان پہ آتی ہے بات وہ دعا بن کے، تو ہم ایک عہد کرتے ہیں. حنا نے عہد کیا کہ میں فرزند نرینہ جو ہے میرا، میں اسے خداوند کے گھر میں زندگی بھر کے لیے دے دوں گی. جب اس کے بیٹا ہوا تو تھوڑی دیر کے بعد جب تک وہ دودھ پیتا رہا اتنی دیر تک اس نے گھر رکھا، پھر اس کو
एली काहिन के पास खुदावंद की हैकल में ले गई, और जब वो उसको वहां छोड़ के आई, वो वक्त था जब उसने अपने अहद को पूरा किया। वो वक्त था उसने जब अहद को पूरा किया। जी सो अहद तो उसने पहले किया था। जब तक अहद हम बांधते हैं, अहद हम तब बांधते हैं जब हमारी बरकत हमें मिलती नहीं है। ये एक मैं बात करने जी लगा हूं। अहद कब बांधते हैं हम? जब तक हमें हमारी बरकत मिली नहीं है। लेकिन अहद हमने बांध लिया तो खुदा क्या करता है? खुदावन उस अहद को मानकर अपनी बरकत जो है, उसकी खुदावन जो है बरकत रिलीज कर देता है, बरकत दे देता है हमें। अब हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हमने जो अहद बांधा था उसको हम पूरा कब करते हैं। हन्ना ने क्या जी किया? जी हन्ना ने कहा कि फर्जंदे नरीना दे तो मैं उसको तेरी हैकल में जिंदगी भर जी के लिए दे दूंगी। तो वो उसको हैकल में छोड़ा, तो वो उसकी पूर्ति थी। जी हन्ना ने जो खुदावन से बात की थी उसने पूरी कब की? जब सैमुअल को खुदावंद की हैकल में छोड़कर आई। इसकी एक छोटी सी मिसाल मैं देना चाहता हूँ। पैदाइश की पहली किताब जो है, उसका पहला बाब, उसकी पहली 3 आयतें जो हम सिर्फ पढ़ेंगे। पैदाइश पहला बाब, जी उसकी पहली 3 आयतें। खुदा ने इब्तदा में ज़मीन और आसमान को पैदा किया। खुदा बाप आसमान और ज़मीन को पैदा किया, और ज़मीन वीरान और सुनसान थी, और गहराव के ऊपर अंधेरा था, और खुदा का रूह पानी की सतह पर जुम्बिश कर रहा था। खुदा बाप, खुदा पाखरू, दोनों आगे। और तीसरी आयत में लिखा है कि खुदा ने कहा कि रोशनी हो जा, और रोशनी हो गई। यहां पर हम देखते हैं कि 3 शख्सियतें जो एक ही हैं। तसलीस का जो जिक्र यहां पे हम देखते हैं, खुदा बाप है, खुदा पाखरू है, खुदा बेटा है, लेकिन हैं एक ही। लेकिन जब तक वो तीनों एक दूसरे के साथ सहमत नहीं हो रहे, अहद नहीं बांधा जा रहा। इसी तरह से मरियम ने जब तक अपने होठों से इकरार नहीं किया, उन होठों से कहा नहीं कि तेरे कौल के मुताबिक हो। हन्ना ने अपने होठों से इकरार किया, यकूब ने कहा, तो फिर दुआ बनी। सो अहद की दुआ जो है, अब मैं सिर्फ इसको थोड़ा सा इस तरह से कहना चाहता हूं कि आज की ज़िंदगी में हम खुदावंद के साथ अहद किस तरह से बांध सकते हैं। किस तरह से बांध सकते हम इस तरह से अहद बांध सकते हैं। रोमियो की किताब और उसके 10 बाब में उसकी 9वीं आयत में ये बात लिखी हुई है कि जो कोई अपने होठों से इकरार करता है कि खुदावंद यस्सु ही खुदा है, और अपने दिल में यकीन करता है कि खुदावंद यस्सु मेरे लिए मुआ, वो अपने गुनाहों से आज़ाद हो सकता है। आमीन सो अहद की दुआ जो है वो हमारे होठों का इकरार है। जब हम होठों से इकरार करते हैं, दिल में मन्नत मानते हैं और होठों से इकरार करते हैं, तो वो हम खुदावंद से अहद करते हैं, जी अहद करते हैं। और खुदावंद अहद की दुआ को बहुत अहमियत देता है। अहद की दुआ, जब आप कहते हैं खुदावंद मैं तेरे लिए ये काम करने के लिए तैयार हूँ, बहुत से लोग भूल जाते हैं। शायद हो सकता है आपकी ज़िंदगी में ऐसा वक्त आया हो कभी। जी आपकी मामा ने जब खुदावन से वादा किया कि मैं ये बेटा जो भी बच्चा होगा मैं खुदा के लिए दे दूंगी, जी लेकिन हो सकता है उनको शायद भूल गया हो। खुदावंद नहीं भूलता। खुदावन ने खुदावंद अपने उस वायदे को किसी ना किसी वक्त, किसी ना किसी मौके पर आपकी ज़िंदगी में उसको जाहिर कर देगा। क्योंकि जो एक इफ्सियों की किताब में लिखा हुआ है कि उसने हमें जहां के बनाए जाने से पहले ही चुन लिया हुआ है। जी सो ये अहद की दुआ की ताकत है, वो छोड़ता नहीं हमें, वो हमें कभी नहीं छोड़ता। कभी नहीं छोड़ता हमें। ब्रदर सुभाष, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और मुझे उम्मीद है कि ये प्रोग्राम से जो है हमारे बहुत से नाज़रीन को बरकत मिली होगी। आमीन। दोस्तों, आपकी ज़िंदगी में आप जहाँ भी हैं, जिधर भी हैं, अगर आप भी हन्ना की तरह खुदा से दुआ कर रहे हैं, बार बार खुदा की हज़ूरी में आ रहे हैं, आप भले मसीह हैं या नहीं हैं, जिधर भी हैं,
खुदा आपसे मोहब्बत करता है और आप आज खुदा की हज़ूरी में आ सकते हैं। आप शायद रो रहे हैं, बहुत सी बार बार रोए कि खुदा मेरी दुआ को सुन, मुझे एक औलाद दे दे। और ये आज दिन तक खुदा ने आपको नहीं दिया। तो मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, हमारी रिक्वेस्ट है आपसे कि आप आज यकीन करें, वापस एक बार फिर खुदा की हज़ूरी में आएँ। जिस तरह से लूका की इंजिल में जो स्टोरी जो है, एक औरत जो काजी के पास आती है और वो इंसाफ चाहती है काजी के पास। वो बार बार काजी से कहती है कि मेरा इंसाफ कर, मगर वो काजी जो है वो हैरान हो जाता है। फिर वो कहता है कि ठीक है, मुझे इस औरत से छुटकारा चाहिए जी। तो मैं इसका इंसाफ दूंगा। तो इसी के लिए इसी तरह आप बार बार आएँ। आज मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, आप एक बार फिर आ जाएं खुदा के पास। और हम दुआ करते हैं कि जिस तरह से खुदा ने मेरी माँ की सुनी, खुदा ने जिस तरह से हन्ना की सुनी, हम दुआ करते हैं कि खुदा आपकी भी सुनेगा और आपको भी एक औलाद बख्श दे। यीशु मसीह के नाम में, यीशु मसीह के नाम जो है वो बहुत अहम नाम है। उसके नाम से बढ़कर कोई भी नाम नहीं है। उसके नाम में मौजज़ा होते हैं, उसके नाम में शिफा होती है, इसके नाम में अंधे देखते हैं, इसके नाम में जो जिसके पास औलाद नहीं है वो औलाद देता है। खुदा पाक यीशु मसीह के नाम में बहुत इख्तियार है, बहुत ताकत है। हमें उम्मीद है कि वही नाम आपकी ज़िंदगी में एक मौजज़ा करे आज यीशु मसीह के नाम में। आमीन। उम्मीद है कि खुदा पाक ने आपको बरकत दी इस प्रोग्राम के ज़रिए से। अगर हो सके तो आप हमें खत भेजें, ईमेल्स भेजें और टेलीफोन्स भी करें। हमें बड़ी खुशी है हमें जब आपके ईमेल्स या खत मिलते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपका भी शुक्रिया ब्रदर। थैंक यू सर। आमीन। गॉड ब्लेस यू। Thank you. God bless you. दिलगीर ने दुआवां सी मंगियां, बावां भी न थकियां, न अखियां ही संगियां, बावां भी न थकियां, न अखियां ही संगियां, हन्ना दिलगीर ने दुआवां सी मंगियां। दिल विच हन्ना वेखो कहंदी सी ए रब नूं, दिल विच हन्ना वेखो कहंदी सी ए रब नूं, जो कोई मंगदा है देना है सब नूं, जो कोई मंगदा देना है सब नूं, कट दे न मानी दियां अज सब तंगियां, कट दे न मानी दियां अज सब तंगियां, बावां भी न थकियां, न अखियां ही संगियां, हन्ना दिलगीर ने दुआवां सी मंगियां। हन्ना कहंदी रब्बा तेनू दसां दिल खोल के, हन्ना कहंदी रब्बा तेनू दसां दिल खोल के, वांग दुखे यारी दुख दसां फोल फोल के, वांग दुखे यारी दसां दुख फोल फोल के,
ਨਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਰੱਬ ਵਿੱਚ ਰੰਗੀਆਂ। ਨਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਰੱਬ ਵਿੱਚ ਰੰਗੀਆਂ। ਬਾਵਾਂ ਵੀ ਨਾ ਥੱਕੀਆਂ ਤੇ ਅੱਖੀਆਂ ਨਾ ਸੰਗੀਆਂ। ਅੰਨਾ ਦਿਲ ਗੀਰ ਨੇ ਸੀ दुआवां मंगियां। आखिर में एक दुआ जो उसने मांगी है, और बड़ी एक खास दुआ, जब हम खास दुआएं भी खुदावन से मांग सकते हैं और वो पूरी करता है। रब्बा पुत दे दे मैनू हाड़े मेरे सुन के। रब्बा पुत दे दे मैनू हाड़े मेरे सुन के। रूह मैं उंडेला मैनू जवाब तू तां हुण दे। रूह मैं उंडेला मैनू तू जवाब हुण दे। मौत दी वादी विचों, मौत दी वादी विचों बड़ी वार लंघियां। मौत दी वादी विचों बड़ी वार लंघियां। बावां भी न थकियां, ना अखियां ही संगियां। अन्ना दिल गीर ने दुआवां सी मंगियां। अन्ना दिल गीर